नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन कराम, रूह ज़मीन में अल्लाह तबारक व तआला की बेशुमार मखलूक़ात का बसेरा है। महज इंसानों या फरिश्तों को ही अल्लाह की मखलूक में शामिल किया जाए, ये अक्ली दलील की बात नहीं समझी जाए। खैर नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हमारा मौज़ूई गुफ्तगू जिन्नात की हकीकत और जिन्नात का रूहानी इलाज है। इसलिए अगर आप भी जिन्नात के तसल्लुत का शिकार हो चुके हैं तो बराह करम इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। इस वीडियो को मुकम्मल समझने के बाद आपको जिन्नात का रूहानी इलाज करने में बेपनाह रूहानी मदद हासिल होगी और आपके नजरियात भी काफी हद तक चेंज हो जाएंगे। इन्हीं कलमात के साथ हम वीडियो का बाकायदा आगाज अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से करते हैं, जो कि बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन किराम, जैसा कि हम ऊपर बयान कर चुके हैं कि जिन्नात अल्लाह तबारक व तआला की ही मखलूक है और जिन्नात इंसानों, शजरो हजर, जिन परिंद और हशरात में से सबसे ज्यादा ताकतवर तरीन मखलूक है, जिसको अल्लाह की जात ने हैरत अंगेज खूबियों और ताकत से नवाजा है। नाज़रीन मोहतरम, इसमें कोई शक नहीं कि जिन्नात इंसानों की निस्बत से बेपनाह ताकत रखते हैं। अव्वल तो ये मखलूक इंसानों के सामने रहते हुए भी इंसानों को तंग नहीं करती, और अगर खुदा न ख्वास्ता किसी फर्द पर जिन्नात मुसल्लत हो जाएं या आशिक हो जाएं तो इससे जान छुड़वाना बेहद मुश्किल बन जाता है। नाज़रीन मोहतरम, हमारे माशरे में बेशुमार ऐसे आलिम हजरात मौजूद हैं जो कि जिन्नात का रूहानी इलाज करते हैं, जिनका तरीका शरा और शरीयत के बरखिलाफ होता है। याद रखें, इस इलाज से आपको वक्ती फायदा हासिल हो सकता है मगर जामिया नहीं। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको जिन्नात का ऐसा रूहानी इलाज बताएंगे जिसकी खैर व बरकत से जिन्नात का बादशाह सामरी जादूगर भी आपसे दूर रहने पर ही अपनी आकबत समझेगा। लेकिन याद रहे नाज़रीन इकराम, हर एक चीज का एक खास तरीकाकार होता है जिस पर अमल करना और समझना बेहद जरूरी है। इसलिए जिन्नात का रूहानी इलाज करने के लिए आपने चंद अहम नुकात की तरफ तवज्जो लाजमी रखनी है, जो कि अक्सर लोग इग्नोर कर देते हैं। मिसाल के तौर पर जिन्नात का रूहानी इलाज करने के लिए सबसे पहले 2 रकात सलातुल हाजिर नफल अदा किए जाएं। नंबर 2, हस्बे तफीक सदका साहिब जरूरत को लाजमी तकसीम किया जाए। नंबर 3, नक्श नादेली का हसूल मुमकिन बनाया जाए। इसकी तफसील हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्से में बयान करेंगे कि नक्श नादेली क्यों अहम तसव्वुर किया जाता है। नंबर 4, अपने रूहानी डॉक्टर की हिदायत पर अमल करते हुए ही वजीफा किया जाए। नंबर 5, हर बार वजीफा करने से पहले शावर लाजमी लिया जाए और साफ सुथरे कपड़े पहने जाए। नंबर 6, वजीफा या रूहानी अमल मुकम्मल एतकाद और ईमान के साथ किया जाए, क्योंकि कोई भी अमल आपकी यकसुई और ईमान के बगैर नामुकम्मल होता है। इन तमाम नुकात के ऊपर गौर करना जिन्नात का रूहानी इलाज करने के लिए बेहद जरूरी है। इन अवामिल के बगैर आपका रूहानी इलाज भी अधूरा तसव्वुर किया जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, इसी के साथ हम वीडियो के दूसरे हिस्से की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको रूहानी इलाज का तरीका और तफसील बताएंगे। इसलिए हम भी आपसे तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, सदका और नवाफिल के बाद आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास एहतमाम कर लेना है। इसके बाद आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी की तिलावत करके अपने इर्द गिर्द एक फर्जी एहसार लगा लेना है। एहसार मुकम्मल करके आपने आंखें बंद कर लेनी हैं और इसम अल्लाह को तसव्वुर कर लेना है। इस अमल के बाद आपने चंद एक सेकंड में अपने वजूद और दिल की धड़कन को नॉर्मल कर लेना है। जब आपका वजूद और दिल की धड़कन नॉर्मल हो जाए, तब आपने 21 बार सूरह इखलास, 21 बार सूरह नास और 21 बार दुआए नादेली सगीर की तिलावत दिल से कर लेनी है। मैं एक बार फिर से दोहरा देता हूं, जब आपका वजूद और दिल की धड़कन नॉर्मल हो जाए, तब आपने दिल से 21 बार सूरह इखलास, 21 बार सूरह नास
اور 21 بار دعائے نادری صغیر کی تلاوت کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے چند گھونٹ پانی پر دم کر لینا ہے اور اس پانی کو نہار منہ تب تک استعمال کرنا ہے جب تک آپ کا وجود پاک نہ ہو جائے۔ ناظرین محترم، یہ بے حد جلالی عمل ہے جس کی وجہ سے آپ کی ہارٹ بیٹ تیز ہو سکتی ہے یا آپ کو گھبراہٹ ہو سکتی ہے، لیکن اسی عمل کی برکت سے آپ کے جسم میں موجود جنات جلنا شروع ہو جائیں گے۔ ناظرین محترم، یہ عمل آپ نے 3 دن تک ہر نماز کے بعد کرنا ہے۔ ابتدائی 3 دن تکلیف کا سبب بن سکتے ہیں، لیکن اگر آپ 3 دن یہ عمل توجہ سے کر لیں تو یقین مانیے آپ کی ساری زندگی سکون میں رہے گی۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ جنات کا روحانی علاج کوئی بھی عالم یا عامل نہیں کر سکتا۔ ہاں، آپ نے بالکل ٹھیک سنا، یہ حقیقت بڑی تلخ ہے مگر یہی سچ ہے۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ جو عامل حضرات بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں ان کی حقیقت کیا ہوتی ہے؟ تو محترم، ان میں سے اکثر لوگ فیک عامل ہوتے ہیں۔ ان لوگوں کا معیار فکر اونچی دکان اور پھیکے پکوان کی طرح ہوتا ہے، یعنی محض دعوے ہوتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے کہ جنات کا روحانی علاج اسی صورت میں ممکن ہے جب فرد کی ایٹرنلی ول پاور اندر سے گرو کرتی ہے یا فرد کا ایمان ذوق عروج حاصل کرتا ہے، اور انشاءاللہ اسی وظیفہ کی برکت سے آپ کے اندر یہ دونوں خوبیاں ہی اللہ کی رحمت سے پیدا ہوگی۔ آپ اس وظیفہ کے اوپر مکمل اعتقاد کے ساتھ عمل کریں، انشاءاللہ آل محمد کے صدقہ آپ کو بھی لازمی فیض حاصل ہوگا۔ ناظرین محترم، اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں جہاں ہم آپ کو جنات کا روحانی علاج کرنے کے لیے نقش نادیلی کے بارے میں بتائیں گے۔ ناظرین اکرام، نقش نادیلی ایک روحانی احسار کا کام کرتا ہے جس کی خیر و برکت سے فرد کے وجود سے جنات جلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ نقش نادیلی حاصل کرنے کی دوسری بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ اکثر فرد کا خود سے روحانی علاج کرنا بے حد مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ روحانی علاج کے دوران فرد مزید انتشار، وسوسے یا نیگیٹو تھاٹس کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس لیے نقش نادیلی جنات کا روحانی علاج کرنے میں 100% گارنٹی دیتا ہے، جس کو علم روحانیت کے ماہر استاد بھی تسلیم کرتے ہیں۔ اس نقش مبارک کی مزید تفصیل حاصل کرنے کے لیے یا روحانی علاج کے لیے اگر آپ کو مزید معلومات درکار ہوں تو آپ راشد بھائی کے پرسنل نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں یا ویڈیو میں موجود لنک کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اس روحانی پروگرام میں ہم نے آپ کو جنات کا روحانی علاج اور جنات کی حقیقت کے بارے میں بتایا ہے۔ اگر آپ کو یہ ہماری علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس منفرد چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور ہم دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔